अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में बीआरएस का किसी से मुकाबला ही नहीं, केसीआर की बहैसियत चीफ मिनिस्टर हैट्रिक यकीनी, कविता का बयान। हिंदुस्तानी लेजेंडरी क्रिकेटर साबिक कप्तान बिशन सिंह बेदी का इंतकाल। गजा पट्टी पर हमले, 4651 फ़लस्तीनी शहीद, महलूकीन की तादाद में इजाफे का इम्कान। और बांग्लादेश में 2 ट्रेनों के दरमियान भयानक तसादुम, 20 मुसाफिरीन हलाक, दर्जनों जख्मी। और अब खबरों की तफसील। फ़लस्तीन में इसराइली हमलों के ख़िलाफ़ कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से एक कुल जमाती एहतजाजी जलसा-ए-आम 23 अक्टूबर को 6 बजे शाम दारुस्सलाम में मुनक़िद हुआ। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बताया कि फिर 23 अक्टूबर को नमाज मगरिब के फ़ौरन बाद एहतजाजी जलसा-ए-आम का आगाज़ हुआ। इस जलसे से मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के कायदीन, इल्मी तंजीमों के ज़िम्मेदारान, रियासती व कौमी सतह के उमायदीन, उलमाए कराम, मशाइख़ उज़्ज़ाम और ज़िम्मेदारान कौम व मिल्लत ने खिताब किया। 10 बजे से क़ब्ल ख़ुसूसी दुआ पर जलसा इख्तिताम को पहुँचेगा। इस जलसे आम में उमायदीन कौम व मिल्लत और शुरका जलसे की तायीद से एक मुतल्लक़ा क़रारदाद भी मंजूर की जाएगी। तमाम इंसाफ पसंद शहरियों से एहतजाजी जलसे आम में जोक दर जोक शिरकत करने की और मज़लूम फ़लस्तीनियों की तायीद व हिमायत ज़ाहिर करने और मिली इत्तेहाद का सबूत देने की ख्वाहिश की गई थी। तेलंगाना में बीआरएस का किसी से मुकाबला ही नहीं है। यहाँ एक तरफा नताइज में बीआरएस पार्टी तीसरी मरतबा भी शानदार कामयाबी हासिल करेगी। पार्टी सरबराह के चंद्रशेखर राव की बहैसियत चीफ मिनिस्टर हैट्रिक यकीनी है। इन ख्यालात का इजहार के कविता रुकने कानून साज कौंसिल बीआरएस के कविता ने किया। वो शोलापुर महाराष्ट्र में अखबारी नुमाइंदों से बात कर रही थी। कविता ने कहा कि तेलंगाना में बीजेपी का कोई वजूद नहीं है। तमाम हलकों से बीजेपी उम्मीदवारों की जमानतें जब्त हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना की तरक्की के लिए बीआरएस ने गिरां कदर खिदमत अंजाम दी हैं। पार्टी की कारकर्दगी ही हमारी कामयाबी की कुलीद साबित होगी। कविता ने इस्तफसार किया कि कांग्रेस की तरफ से जो 6 जमानतों का तस्करा किया गया है, आखिर उसका जामिन कौन है? क्या कौमी सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी इस बात की गारंटी दे सकते हैं? कविता ने कहा कि केसीआर की क़यादत में गुज़िश्ता 10 बरसों के दौरान किसानों, ख़वातीन, नौजवानों, SC, ST, BC तबक़ात की तरक्की व फलाह बहबूद के लिए मुतअद्दिद स्कीमात पर अमल किया गया। उन्होंने कहा कि बीआरएस हुकूमत की कारकर्दगी से अवाम काफ़ी खुश और मुतमईन है। तेलंगाना की अवाम चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को फिर एक मरतबा अपना आशीर्वाद देने के लिए तैयार हैं। कविता ने कहा कि गुज़िश्ता इंतखाबात में बीजेपी ने 100 से ज़ायद नशिस्तों पर अपनी जमानत खो दी थी और इस मरतबा तमाम हल्के जात पर से बीजेपी उम्मीदवारों की जमानतें जब्त हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी अवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रही है। हैदराबाद के रसूलपुरा चादर घाट के करीब पुलिस की पेट्रोलिंग के दौरान नौजवान को चादर घाट पुलिस स्टेशन से वाबस्ता कांस्टेबल चारी ने सड़क पर सरेआम पिटाई कर दी, जिसके नतीजे में नौजवान जख्मी हो गया। उस नौजवान की शिनाख्त समी के तौर पर की गई है। उस वाक़े के खिलाफ नौजवानों और मुकामी अफराद की बड़ी तादाद पुलिस स्टेशन के सामने जमा हो गई और उस वाक़े पर शदीद बरहमी का इजहार किया और कांस्टेबल के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया। नौजवान की जानिब से इस सिलसिले में पुलिस से शिकायत की गई और उस जख्मी नौजवान को इलाज के लिए उस्मानिया हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। बताया जाता है कि ये कांस्टेबल हालत नशे में था। उस वाक़े में मुलव्विस कांस्टेबल को मुअत्तल करने का मुतालबा किया गया। उस पुलिस कांस्टेबल की जानिब से नौजवान की पिटाई की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो गई है, जिसमें देखा जा सकता है कि कांस्टेबल नौजवान को लाठी से शदीद ज़दोकोब कर रहा है। कस्टम हुक्काम ने शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 2 अलग अलग वाक़यात में 1 किलो सोना जब्त किया है। दुबई से एक मुसाफिर बगैर इजाज़त 610 ग्राम सोना लेकर आते हुए पकड़ा गया। दूसरे मुसाफिर के पास से 483 ग्राम सोना जब्त किया गया। हुक्काम ने बताया कि दोनों मुसाफिरीन को हिरासत में ले लिया गया है और उनसे पूछताछ की जा रही है। तेलंगाना में बीजेपी की एक खातून लीडर ने टिकट ना मिलने पर ज़ारो ख़तार रो पड़ी। निर्मल की जिला सदर रमा देवी पार्टी टिकट ना मिलने पर अश्कबार हो गईं। गुज़िश्ता रोज़ जाफरानी जमात ने अपने उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी की थी, जिसमें उन्हें टिकट नहीं दिया गया, जिस पर रमा देवी ने पार्टी से इस्तीफ़ा दे दिया। पार्टी ने रामा राव पटेल को इस हल्के से उम्मीदवार बनाया, जिस पर रमा देवी ने शदीद मायूसी का इजहार किया और वो जज्बाती होकर रो पड़ी। उन्होंने कहा कि पार्टी ने उनके साथ ज़्यादती की है। उन्होंने कहा कि भैंसा और मधोल में उन्होंने पार्टी को मुस्तहकम करने के लिए खिदमत अंजाम दी थी, ताहम उन्हें ही टिकट से महरूम कर दिया गया। पार्टी ने उनकी खिदमत को तस्लीम नहीं किया है। उन्होंने रोते हुए कहा कि पार्टी ने उनसे नाइंसाफ़ी की है, वो बहुत जल्द अपने सियासी मुस्तकबिल का फैसला करेंगी।
ہندوستانی لیجنڈری کرکٹر سابق کپتان بشن سنگھ بیدی 77 سال میں انتقال کر گئے۔ وہ پیر کو بڑھاپے سے متعلق پیچیدگیوں کے باعث انتقال کر گئے۔ اس لیجنڈ اسپنر نے سن 1967 سے 1979 کے درمیان ہندوستانی کرکٹ ٹیم کی نمائندگی کی۔ انہوں نے ملک کے لیے 66 ٹیسٹ کھیلے اور 266 وکٹیں حاصل کی۔ انہوں نے 10 ون ڈے میچوں میں 7 وکٹس بھی حاصل کیں۔ 25 ستمبر سن 1946 کو پیدا ہونے والے بشن سنگھ بیدی نے 22 ٹیسٹ میچوں میں ٹیم کی قیادت کی۔ انہوں نے 15 سال کی عمر میں شمالی پنجاب کی ٹیم کی نمائندگی کرتے ہوئے ڈومیسٹک کرکٹ میں ڈیبیو کیا۔ 1970 میں مرکزی حکومت نے بشن سنگھ بیدی کو پدم شری ایوارڈ سے نوازا۔ سن 2004 میں انہیں سی کے نائیڈو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ حاصل ہوا۔ صہیونی قابض فوج نے کل رات سے اب تک غزہ پٹی میں 5 مساجد کو شہید کر دیا ہے۔ وزارت اوقاف نے کہا کہ غزہ پر جارحیت کی آغاز سے اب تک مکمل طور پر تباہ ہونے والی مساجد کی کل تعداد 31 ہو گئی ہے۔ وزارت نے اعلان کیا ہے کہ صہیونی جارحیت کے نتیجے میں غزہ میں 3 گرجا گھروں کو تباہ کر دیا گیا۔ گزشتہ روز وزارت اوقاف نے کہا کہ قابض فوج کی میزائلوں اور بموں نے 26 مساجد کو مسمار کر کے انہیں مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے۔ حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ اسماعیل ہنیہ نے برادر اردن کی عوام سے بڑے پیمانے پر عوامی احتجاج جاری رکھنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے زور دیا ہے کہ قابض فوج کی طرف سے غزہ میں نہتے فلسطینیوں کا قتل عام دشمن کی بوکھلاہٹ اور اپنی ناکامی کو چھپانے کی کوشش ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم فتح کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے غزہ کی عوام کی حمایت میں اتوار کی شام اربد شہر میں ایک بڑے عوامی جلسے سے ٹیلی فون پر خطاب میں کہا کہ اسے برادران اردن اور اربد کے لوگوں، بہادری اور مردانگی کے لوگوں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کیونکہ آپ نے مسجد اقصی، القدس اور غزہ کی حمایت میں باوقار موقف اختیار کیا ہے۔ عراق کے سابق صدر صدام حسین کی بیٹی رغد حسین کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اے ایف پی کی رپورٹ کے مطابق انہیں اپنے والد کی سیاسی جماعت باعث پارٹی کی حمایت کرنے پر بغداد کی ایک عدالت نے سزا سنائی ہے۔ صدام حسین کی باعث پارٹی پر 2003 میں عراق پر حملے کے دوران پابندی لگا دی گئی تھی۔ اس کے باوجود رغد حسین نے اس پارٹی کی سرگرمیوں کو وسعت دینے کا اعلان کیا تھا۔ یہ سزا 2021 میں رغد حسین کے کچھ ٹیلی ویژن انٹرویوز کی بنیاد پر لگائی گئی۔ رغد حسین نے سن 1979 سے 2003 تک اپنے والد کے دور حکومت میں سعودی ملکیت والے عراق کے حالات کے بارے میں چینل العربیہ سے بات کی اور ان کے والد کے دور کو عراق کا سنہرا دور قرار دیا تھا۔ رغد حسین اس وقت اپنی بہن رانا کے ساتھ اردن میں مقیم ہیں۔ 2003 میں امریکی فوج نے موصل میں ان کے بھائیوں کو ہلاک کر دیا تھا۔ بنگلہ دیش میں 2 ٹرینوں کے درمیان پیش آئے بھیانک تصادم کے واقعے میں 20 مسافر ہلاک ہو گئے اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ کشور گنج بھیرب میں آج دوپہر پیش آیا، جہاں ایک مال گاڑی ٹرین اور مسافر ٹرین کے درمیان تصادم ہو گیا، جس میں کم از کم 20 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بھیرب ریلوے پولیس اسٹیشن کے ڈیوٹی آفیسر سراج الاسلام نے بتایا کہ چٹی گرام جانے والی مال گاڑی ٹرین آج دوپہر تقریباً 3:30 بجے ڈھاکہ جانے والی ایگارو سندھور ایکسپریس سے ٹکرا گئی۔ فائر سروس اور سول ڈیفنس کے میڈیا ونگ کے ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر پردھان سرکار نے بتایا کہ ملبے سے اب تک 20 نعشیں نکالی گئی ہیں۔ امدادی اور بچاؤ کا کام جنگی بنیادوں پر جاری ہے۔ متعلقہ پولیس اسٹیشن کے انچارج عبدالعلیم سگدار نے موقع پر صحافیوں کو بتایا کہ ہلاکتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ زخمیوں کو قریبی ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا ہے، جن میں چند زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں بی آر ایس کا کسی سے مقابلہ ہی نہیں، کے سی آر کی بحیثیت چیف منسٹر ہیٹرک یقینی، کویتا کا بیان۔ ہندوستانی لیجنڈری کرکٹر سابق کپتان بشن سنگھ بیدی کا انتقال۔ غزہ پٹی پر حملے، 4651 فلسطینی شہید، مہلوکین کی تعداد میں اضافے کا امکان۔ اور بنگلہ دیش میں 2 ٹرینوں کے درمیان بھیانک تصادم، 20 مسافرین ہلاک، درجنوں زخمی۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔